अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख। आज की ब्लॉगर बैठक में ताज़ा ताज़ा आज की खबरें जनाब, उस पर तजिया थोड़ा सा और थोड़ा सा रंगमेजी। चंद खबरें हैं जी। मरूफ साफ़ी शाहियाद अमीर की जो बेटे हैं उसने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया है। और दूसरी अहम खबर यह है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने आज बदीन का दौरा किया है, फौजी जवानों से मुलाकात की है, सैलाब ज़दगान की इमदादी कार्रवाई को जायजा लिया है। और पंजाब हुकूमत का मामला तकरीबन तय हो चुका है जी। वज़ीर आला परवेज़ इलाही रहेंगे, तफसील थोड़ी देर बाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा से खिताब किया है जनाब। बड़ा मुदल्लल सा खिताब था जिसमें तमाम चीज़ों को पेश नज़र रखा गया है और बेहतरीन एक खिताब था पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए। स्पोर्ट्स में जनाब पाकिस्तान तीसरा T20 इंग्लैंड से हार गया है। जाहिर है हारना ही था। आखिरी खबर खतरनाक है जनाब। ज़िला सरगोदा की तहसील बलवाल 11 चक बलोचा में आज शिया सुन्नी फसाद की खबरें मिली हैं जनाब। सीधी फायरिंगें की गई हैं। अल्लाह रहम करे। शाम तक तो हालात इंतहाई कशीदा थे, तो अब ये सुबह पता लगेगा जी। अच्छा जी, मरूफ साफ़ी अयाज अमीर जो हैं, उनकी जो बहू थी वो दुबई में रहती थी। वो गुज़िश्ता रात ही कहीं आई हैं अपने घर, और क्या तलखी हुई है, क्या बात हुई है, पता चलने पर कोई अंदरूनी खबरें थोड़ी थोड़ी मिली हैं कि उनकी आपस में कोई चपलिश चल रही थी और कोई इल्ज़ामात बाजी लगा रही थी। और दूसरा ये भी गैर मुसद्दिका ज़राए से, अभी तक उसका टेस्ट नहीं हुआ शाहनवाज़ का। उसके बेटे का नाम है शाहनवाज़, बीवी का नाम सारा है, कि वो कोकीन का नशा करता था। उसने जनाब सुबह उठ के डंबल होते हैं ना, डंबल जो अपना वर्जिश वाले, काफ़ी हैवी होते हैं, 2.5 किलो के 5 किलो के, वो जनाब मार मार के उसको जनाब फड़का दिया और बाथरूम में लाश जनाब, बाथरूम के टब में लाश फेंक दी। जिनके दरिंदाना कत्ल किया गया सोच समझ के। बहरहाल इस्लामाबाद पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया जनाब। आखिरी खबरें आने तक अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं हो सका था। ये पता नहीं क्या वजह है, केस रजिस्टर्ड नहीं हो चुका था। ये तो थी जनाब अयाज अमीर साहब के बेटे की खबर। बहरहाल अल्लाह ताला सबको बचा के रखे, हर एक के अमाल अपने पास, अल्लाह ताला सबको अपनी हिफाजत में रखे। बड़ी अहम खबर है जनाब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बदीन का दौरा किया है, फौजी जवानों से मुलाकात की है और इमदादी सरगर्मियों का जायजा भी लिया है। बात यह है जी कि हमारे यहाँ जब भी कोई उस्ताद आती है, फौजी आगे आती है। कोई भी उस्ताद देख लें, टेररिज्म की देख लें, दहशतगर्दी फलां ये वो बेचारी फौज ही आगे आती है। रेंजर भी फौजी का एक किस्सा है। पुलिस हमारी इनकी प्रोटोकॉल में लगी रहती है अपने लीडरों के, तो वो तो बेचारी वसूसी काम के लिए रह गई है। तो हमेशा मुल्क को फौज ने ही धक्का लगाया है और फौज को ही गालियाँ देते हैं सारे। ये कोई भी लीडर आज तक किसी सैलाब ज़दगान इलाके में दौरा करने नहीं गया। शायद आपने देखा हो, 1-2 गए हैं, बढ़िया फैंटियाँ पई हैं। लोग तत्ते ही बड़े हैं भाई। लोगों को पता है ये हमारे साथ चीटिंग कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, और सब 75 साल से। ज़ाहिर है मजाक का फल तो मिलना है। आज नहीं तो कल नहीं तो परसों आवाम तो खड़ी होगी भाई। जिनके लोग मर गए हैं अब लाशें निकाल रहे हैं। बहुत बुरी सूरत हाल है पाकिस्तान की। आप यकीन करें, अगर आप जाएं तो आप देखें कि इनको बसाना बहुत मुश्किल मरला है। अल्लाह ताला हमें कामयाब फरमाए और लोग जो मदद कर रहे हैं अल्लाह ताला उन्हें इसका अजर अता फरमाए। बहुत सी जमातें मदद कर रही हैं, अपनी मदद आपके तहत बहुत से इंडिविजुअल लोग मदद कर रहे हैं। अल्लाह ताला सबको उसका अजर अता फरमाए। अच्छा जी, बड़ी अहम खबर कि पंजाब हुकूमत का मामला, ये बड़ी अहम खबर है और अंदरूनी खबर है, थड़े की भी खबर है। मेरी जो अंदरूनी खबर होती है वो थड़े से ली जाती है। तो हम थड़ों पे बैठते हैं भाई,
تھوڑوں پہ بیٹھنے والے کی خبریں عموماً سچی ہوتی ہیں. تو معاملات کوئی 90% سے زیادہ طے پا گئے ہیں. صلح ہو گئی ہے دونوں بھائیوں کی، پرویز الہی اور اپنا چودھری شہزاد کی. اور اندر خانے یہ بھی طے پہ آ گیا ہے کہ جناب اب عمران خان سے کنارہ کشی اختیار کر لی جائے. اور فارمولہ یہ دیا گیا ہے کہ جناب وزیر آپ ہی رہیں، حمایت ہماری کریں، بس بات ختم. جن کے ادھروں پلڑا ادھر پا دیو، اسی تاری حکومت نہیں اٹھاواں گے. یہ فارمولہ کس نے پیش کیا ہے جناب؟ زرداری صاحب نے، اطلاعات کے مطابق. تو اب دیکھو نیکسٹ کیا کٹا کٹی کھلتا ہے وہ، کیونکہ پاکستان کا لمحے کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کیا پلاننگ ہو جائے کیا ہو جائے. آج تک کی پلاننگ یہ تھی کہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی رہیں گے، مگر حمایت یافتہ پی ڈی ایم کے ہوں گے، پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ نہیں ہوں گے. پی ٹی آئی سے راہیں ان کی جدا ہو گئی، کیونکہ عمران خان صاحب گئے ہیں 2 بار، ان سے ملاقات انہوں نے نہیں کی پرویز الہی صاحب نے. یہ پکی خبر ہے، تھڑے کی خبر ہے. تیسری خبر ہے جناب، وزیر اعظم شہباز شریف نے اقوام متحدہ میں خطاب کیا ہے، بڑا مدلل سا خطاب کیا ہے جناب. اس میں تمام چیزوں کو مد نظر رکھا گیا ہے، پاکستان کی تمام صورتحال کو واضح کیا گیا ہے، سیلاب زدگان کے بارے میں بتایا گیا ہے، حالات کے بعد گلوبل وارمنگ کے بارے میں بتایا گیا ہے، ماحول کی تبدیلیوں کے بارے میں، اور ہندوستان پر مسلمانوں کے ظلم و ستم کے بارے میں بتایا گیا ہے، کشمیر کی صورتحال کے بارے میں بتایا گیا ہے. غرض تمام معاملات کو کھول کر بتایا ہے انہوں نے، اور اپیل کی ہے کہ عالمی برادری کو ہماری مدد کرنی چاہیے. اب دیکھیں عالمی برادری کتنی ہماری مدد کرتی ہے. بہرحال امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی عالمی برادری کو سوچنا پڑے گا کہ پاکستان کی مدد کی جائے. سپورٹس کی خبروں میں جناب، پاکستان T20 تیسرا ہار گیا ہے. ان کی عادت ثانیہ میں داخل ہے، ذرا ہمیں لوگوں کو اٹھا دیتے ہیں، ذرا خوش ہو جاتے ہیں، دوسروں کو بھی خوش کر دیتے ہیں. بڑے دریا دل ہیں، ہر معاملے میں ہم دریا دل ہیں. تو کوئی بات نہیں، ایک میچ ان کو دے دو، خیر ہے. سٹے بازوں کا لاکھوں روپیہ برباد ہو گیا. اچھا جناب، آخری خبر بڑی خطرناک ہے یار. میں چیزیں خبریں لاتا ہوں، باقی خبریں آپ سارا دن سن لیتے ہیں، ضرورت نہیں ہے ان کو سنانے کی، بار بار کان کو پکانے کی ضرورت نہیں ہے. میں تو بس وہی خبریں آپ کو سنانا چاہتا ہوں جو آپ کی نظر سے ذرا کم ہوں، یا جس کا تجزیہ ہو، جس کا تبصرہ ہو، کوئی ایسا جو آپ کو نہ بتاؤ. ضلع سرگودا تحصیل بلوال 11 چک بلوچہ میں آج شیعہ سنی فساد ہوا ہے جناب. بڑا خطرناک صورتحال اختیار کر گیا، آمنے سامنے ایک دوسرے اور فائرنگیں کی گئی ہیں، اور جدید ہتھیاروں سے فائرنگیں کی گئی ہیں. شام تک صورتحال انتہائی کشیدہ تھی، اور دعا کریں اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے، اور انشاءاللہ امید ہے کل تک صورتحال بہتر ہو جائے گی. یہ تو تھی جناب آج کی خبریں. شیخوں کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.